या अल्लाह, ये क्या हो गया? ये कैसी मुसीबत है? सारे जानवर क्यों मर गए? हुजूर, हमारे सारे ऊंट अचानक गिरकर मर गए, सब चला गया। या अल्लाह, ये क्या हो गया? दूर, हमारे बाग में आग लग गई है, सब कुछ तबाह हो गया है। फिक्र मत करो, जो होता है अच्छे के लिए होता है। या अल्लाह, ये कैसे आग लग गई? सब कुछ खत्म हो गया, सब बर्बाद हो गया। हुजूर, हमारे सारे खेत जलकर राख हो गए, कुछ भी नहीं बचा। हमारे बच्चे सब चले गए, सब कुछ खत्म हो गया। या अल्लाह। सदियों पहले ज़मीन के सीने पर बनी इसराइल की एक सरसब्ज वादी आबाद थी। पहाड़ों की चोटियों से उतरती हवा खेतों के लहरों में गुम हो जाती और उसी वादी में एक घर ऐसा था जिसके दरवाजे पर हर वक्त मुस्कुराहटें बिखरी रहती थी। अय्यूब, देखिए, हमने मिट्टी के खिलौने बनाए हैं। ये वाक़या है हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बादशाहों जैसे मालदार, बेशुमार बागों के मालिक, हज़ारों जानवरों के मालिक और बहुत ज़्यादा इज्जत बख्शी थी। सबसे बढ़कर अल्लाह के बेहद शुक्रगुजार बंदे थे। लोग कहते थे कि अय्यूब के जैसा इबादत गुजार कोई नहीं, अय्यूब के जैसा सखी कोई नहीं। अय्यूब जैसा नहीं। हाँ, अय्यूब जैसा कोई सखी नहीं। अय्यूब जैसा साबरीन कोई नहीं। हाँ, इस जैसा शुक्रगुजार कोई नहीं। अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को वो सब कुछ दिया था जो दुनिया में नेमत समझा जाता है। माल, औलाद, दौलत, इज्जत, घर, नौकर चाकर। और सबसे बढ़कर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का दिल, जिसमें हर वक्त शुक्र ही रहता था। ऐ अल्लाह, ये बंदा तुम्हारा हर वक्त शुक्र गुजार रहेगा। एक दिन आसमानों पर फरिश्ते अल्लाह की तस्बीह बयान कर रहे थे। गुफ्तगू हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की तरफ चली गई। ऐ रब, अय्यूब तेरा बेहतरीन बंदा है और बहुत शुक्रगुजार है। इब्लीस, जो हमेशा इंसान के खिलाफ भड़काए बैठा रहता है, वो कहने लगा, ऐ परवरदिगार, अय्यूब इसलिए इबादत करता है कि तूने उसे माल, औलाद, सेहत सब कुछ दिया है। अगर तू इससे नेमतें छीन ले तो देखना, ये तेरी इबादत करना छोड़ देगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरा बंदा अय्यूब साबिर है, जा उसके माल पर आजमाइश डाल दे। यहाँ से आजमाइशों का दरवाज़ा खोल दिया गया। सुबह का वक्त था। एक दिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अपने बागों के दरमियान बैठे तस्बीह कर रहे थे। एक नौकर दौड़ता हुआ आया। हुजूर, हमारे सारे ऊंट अचानक गिरकर मर गए, सब चला गया। फिक्र मत करो, जो होता है अच्छे के लिए होता है। हुजूर, हमारे सारे खेत जलकर राख हो गए, कुछ भी नहीं बचा। अल्लाह, ये क्या हो गया? ये कैसी मुसीबत है? सारे जानवर क्यों मर गए? या अल्लाह, ये क्या हो गया? हुजूर, हमारे सारे जानवर मर गए, सब बर्बाद हो गया। हमारे बाग में आग लग गई है, सब कुछ तबाह हो गया है। एक एक लम्हे में माल, जानवर, बड़ी दौलत सब तबाह हो गई। जमीन वालों के लिए ये कयामत होती। मगर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने सर झुकाया और कहा, मेरा रब जिसे चाहे दे, जिसे चाहे ले ले। इब्लीस हैरान था, इंसान फिर भी शुक्र कर रहा है। इब्लीस अल्लाह के हजूर में दोबारा गया और उसने कहा, अय्यूब अभी भी सब्र कर रहा है क्योंकि उसकी औलाद सलामत है, इसलिए ये इबादत करता है। अगर मैं उसके औलाद को आजमाइश में डाल दूं तो वो शुक्र करना छोड़ देगा। एक दिन रात के वक्त गंभीर आंधी चली, आसमान पर बिजली कड़की। वो घर जिसमें हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के सारे बच्चे एक साथ थे,
ایک زوردار آواز کے ساتھ زمین پر آگ گرا، سب بچے شہید ہو گئے۔ نوکر چینکتے ہوئے آئے اور کہنے لگے حضور سب چلے گئے، آپ کے سارے بچے شہید ہو گئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے جیسے پیروں تلے زمین کانپ گئی، دل ٹوٹا، آنکھوں میں آنسو آ گئے، مگر زبان پر کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اے میرے پروردگار، سب کچھ تیرا ہی دیا ہوا تھا۔ صبر کی یہ پہاڑ جیسے چٹان بھی ابلیس کو بے چین کرنے لگی۔ ابلیس نے پھر اللہ تعالیٰ کو کہا ایوب اس لیے صابر ہے کہ جسم کو تکلیف نہیں، اگر اس کی صحت چھین لی جائے تو یہ صبر نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں جانتا ہوں میرا بندہ ایوب صابر ہی رہے گا، جا آزمائش دے دے۔ پھر حضرت ایوب علیہ السلام کے پورے جسم میں بیماری پیدا ہونے لگی، پورے جسم میں زخم، پھوڑے، سوجن، درد، بدبو، کمزوری، ہاتھ پاؤں سوج گئے، چہرہ کمزور ہو گیا، صرف دل اور زبان صحیح رہے کیونکہ وہ اللہ کی یاد کا مرکز تھے۔ حضرت ایوب علیہ السلام پھر بھی عبادت کرتے رہے، جیسے جیسے بیماری بڑھتی گئی لوگ دور ہوتے گئے۔ آخرکار لوگوں نے حضرت ایوب علیہ السلام کو کہا آپ ہماری بستی چھوڑ دیں، بیماری پھیل جائے گی، اور حضرت ایوب علیہ السلام کو بستی سے باہر ایک پرانا ٹوٹا پھوٹا جھونپڑا بنا کر وہاں رہنا پڑا۔ دنیا سب چھین گئی تھی مگر اللہ ابھی بھی ان کے ساتھ تھا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی لکڑیاں کاٹتی، پانی بھرتی، مزدوری کرتی اور جو بھی ملتا حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس لے آتی۔ یہ اس عورت کی عظمت تھی کہ اس نے کبھی شوہر کا ساتھ نہ چھوڑا۔ ایک دن غربت سے حد بڑھ گئی، بیوی نے روتے ہوئے کہا اے اللہ کے نبی، اللہ سے شفا کی دعا کر لیجئے، کب تک یہ تکلیف سہتے رہیں گے؟ حضرت ایوب علیہ السلام نے آسمان کی طرف دیکھا اور فرمایا میں نے اللہ کی نعمتوں میں 70 برس گزارے، کیا چند برس تکلیف میں صبر نہ کروں؟ یہ جملہ جیسے ان کے صبر کا تاج بن گیا تھا۔ جب صبر کا کمال دنیا کو دکھایا گیا تو اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کا دروازہ دوبارہ کھول دیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا اے میرے پروردگار، مجھے تکلیف ہو رہی ہے اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ایوب اپنا پاؤں زمین پر مارو۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے جیسے ہی اپنا پاؤں زمین پر مارا تو زمین سے ٹھنڈا شفاف نورانی پانی نکل آیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو کہا اس پانی سے نہاؤ اور اسے پیو۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے پانی پیا اور غسل کیا، چند لمحوں میں زخم ختم ہو گئے، بیماری مٹ گئی، جسم میں طاقت لوٹ آئی، چہرہ پہلے سے زیادہ روشن ہو گیا، صحت پہلے سے زیادہ بہترین ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے پھر وہ سب کچھ عطا فرمایا جو چھین لیا گیا تھا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے دگنی اولاد عطا کی۔ باغات لوٹ آئے، جانور بڑھا دیے گئے، کھیت پہلے سے زیادہ سرسبز ہو گئے، دولت میں دگنا اضافہ ہو گیا۔ ایک روایت میں ہے کہ ایک دن آسمان سے سونے کے ٹنڈے برسنے لگے اور حضرت ایوب علیہ السلام اپنے کپڑوں میں انہیں بھرنے لگے، اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے ایوب کیا میں نے تجھے کافی نہیں دیا؟ حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا اے میرے رب، میں تیری رحمت سے کبھی سیر نہیں ہو سکتا۔ اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے ایوب کو صابر پایا، وہ بہترین بندہ تھا۔